बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, पाकिस्तान एक इस्लामी जमहूरिया है और इसमें हमने ये दावा किया हुआ है कि इस्लाम की अमलदारी है और ऐसे कानून हम नाफिज करते हैं जो इस्लाम और शरीयत मुहम्मदी के ताबे हैं। पाकिस्तान के जो आइन है उसका जो दिबाचा है, जिसे हम करारदाद मकासद कहते हैं, उसमें हम ये वादा कर चुके हैं कि हम इस मुल्क में ऐसी कोई कानून साजी नहीं करेंगे जो कुरान और सुन्नत के मुनाफी हो या उसके खिलाफ हो। लेकिन क्या हम एक वाकई जमहूरी मुल्क हैं और हमारे मुल्क में क्या वाकई आइन और कानून की अमलदारी है? ये कभी आपने सोचा? अगर नहीं सोचा तो ज़रूर सोचिए। आज हम आपको बताएंगे कि जो मुल्क जमहूरी होते हैं उनमें कानून की अमलदारी किसको कहते हैं और कैसे होती है। जमहूरियत में जिसकी लाठी उसकी भैंस का कानून नहीं चलता। जमहूरियत में मिसालें कायम की जाती हैं। जमहूरियत में लोगों के सामने खुद को पेश करके बताया जाता है कि यह है कानून की अमलदारी। इसे कहते हैं कानून पे अमल करना। बरतानिया, जिसका कोई तहरीरी कानूनी मुसवदा नहीं है, वहां पर भी लोग जुबानी कानून को तोड़ना गवारा नहीं कर सकते। उनमें जुर्रत नहीं है कि वो कानून को तोड़ना है, इसलिए कि वो लोग कानून की अमलदारी पे खुद यकीन रखते हैं। जब हम आम लोग कानून पे अमल करना पसंद नहीं करते तो हम जो नुमाइंदे मुंतखब करके कानून साजी के लिए भेजते हैं, क्या ये कानून पे अमल करेंगे? नहीं करेंगे। आप अपने लिए वही पसंद करें जो कानून और आइन के मुताबिक है। आप रिश्वत ना दें, आप रिश्वत ना लें, कोई आपको क्यों मजबूर करेगा? तो आपको जरा बताते हैं कि हमें कानून की अमलदारी का दर्स कहाँ से मिलता है। हम मुसलमान हैं और अल्हम्दुलिल्लाह रियासत मदीना जो हजूर मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कायम की थी, उसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंसाफ के तमाम तकाजे पूरे करने के तमाम असूल वाज़े तौर पर नाफिज करके अमल करके दिखाए थे। और ये जो अमेरिका, बरतानिया, फ्रांस और दीगर बड़े बड़े ममालिक हैं जिनका सिक्का पूरी दुनिया पे चलता है, वो हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दिए हुए कवानीन, कुरान और सुन्नत के दिए हुए तरीक़ाकार पर अमल करते हैं, अगरचे वो उन्हें मानते नहीं हैं। जो चीज़ें हमें अमल करना चाहिए थी उन पर वो अमल करते हैं। बेशक वो उन्हें मानते नहीं हैं, मगर वो कहते हैं ये ठीक है, इन पर अमल करेंगे तो तरक्की होगी, और वो कर रहे हैं तरक्की। अच्छा, हम जिनको ज़्यादा आजकल के दौर में फॉलो करते हैं अमेरिकन, ज़रा उनका भी देख लें। अमेरिका के जो मौजूदा सदर हैं डोनाल्ड ट्रंप, ये अमेरिकी तारीख के वहद सदर हैं जो 2 बार मुआवजे की कार्रवाई का सामना कर रहे हैं। जनवरी 2020 में उनके खिलाफ एक मुआवजे की कार्रवाई हुई थी और अब जनवरी 2021 में वो दोबारा एक मुआवजे की कार्रवाई का सामना कर रहे हैं, और ये अमेरिकी तारीख में पहली मरतबा हो रहा है। ये क्यों हो रहा है? आप जरा सोचें कि ये दूसरी बार क्यों हो रहा है। इसलिए कि अमेरिकी सदर ने 6 जनवरी को अमेरिका भर से लोगों को ट्रंप मार्च के नाम पर बसों में इकट्ठा किया, उनकी पार्टी के लोगों को इकट्ठा किया। वो आए, वॉशिंगटन में एक अल्फा ग्राउंड है, उसमें इकट्ठे हुए। वहां अमेरिकी सदर ने उनसे खिताब किया और उन्हें कहा कि आपके हक पे डाका मारा जा रहा है, आपका इलेक्शन चोरी किया जा रहा है, इसलिए आप आगे बढ़ें और अपना हक लें। और कैपिटोल जो उनकी एक कदीम तारीखी इमारत है जिसे वो बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं, जैसे हमारे मुल्क में पार्लियामेंट हाउस है, ऐसे ही उनकी वो इमारत है जहाँ पर कानून साजी होती है, अवामी नुमाइंदगान बैठते हैं, जिसे आप ऐवान नुमाइंदगान कह सकते हैं। तो उस पर जाएं और उन लोगों को ये बताएं कि आपका हक छीना जा रहा है। वो लोग फिर वहां गए, वहां पर दंगा फसाद हुआ, फायरिंग हुई, आंसू गैस चली, लोग कैपिटोल की इमारत में दाखिल हो गए, वहां पर उन्होंने कब्जा कर लिया, और वहां पर जो अवामी नुमाइंदे थे या सेनेटर्स थे उन्होंने भाग कर जान बचाई। तो इस कार्रवाई के बाद अमेरिकी अवामी नुमाइंदों ने यह फैसला किया है कि ट्रंप ने जो ये कार्रवाई करवाई है उन्होंने लोगों को बगावत पर उकसाया है, क्योंकि वहां पर जाने गई है लोगों की। इसलिए ट्रंप का बगावत के इल्जाम में, लोगों को बगावत पर उकसाने के इल्जाम में मुआखजा किया जाएगा। और आपको यह भी मालूम हो कि 25 जनवरी को डोनाल्ड ट्रंप की मुद्दत सदारत वैसे ही खत्म हो रही थी, मगर उन्होंने कहा नहीं, हम इसका मुआवजा करेंगे क्योंकि इसने कानून हाथ में लेने की कोशिश की है। हमारी आईनी और कानूनी
روایات کو توڑنے کی کوشش کی ہے۔ اسے کہتے ہیں معاشرے، اسے کہتے ہیں جمہوریت، اسے کہتے ہیں قانون کی عملداری۔ اب ٹرمپ کہہ دے کہ میرے خلاف یہ تو سیاسی انتقام ہے، مگر وہ ایسا نہیں کہے گا، کیونکہ وہ لوگ قانون پہ عمل کرتے ہیں، قانون میں مانتے ہیں۔ اگر ہمارے ملک میں دیکھیں تو ایک شخص جی ٹی روڈ پہ کھڑے ہو کے 5 سپریم کورٹ کے ججوں کے فیصلے کے خلاف کہتا رہا، مجھے کیوں نکالا، مجھے کیوں نکالا۔ ایک سابق وزیر اعظم اس ملک کی عدالتوں کے فیصلوں کو سیاسی انتقام کہتا ہے، جبکہ امریکی ایئرپورٹ پر ان کے قانون پر عمل کرتے ہوئے اس نے تلاشی دینے کے لیے اپنے کپڑے تک اتار دیے، ننگا ہو گیا وہاں پر۔ یہ قانون ہے۔ اپنے ملک میں آپ کہتے ہو سیاسی انتقام ہے، ان کے قانون کے لیے آپ کپڑے اتارنے کو تیار ہو جاتے ہو، ننگے ہو جاتے ہو۔ لیکن امریکی بڑے سمجھدار ہیں، انہوں نے کہا ہے قانون سے کوئی بالا نہیں ہے، چاہے وہ اس ملک کا صدر کیوں نہ ہو، جو دنیا کا طاقتور ترین شخص ہوتا ہے امریکی صدر، اس کا بھی محاسبہ کیا جائے گا، اس کے خلاف بھی کارروائی ہوگی۔ اور ایک امریکی صدر کے لیے سب سے بڑی کارروائی یہ ہے کہ اس کا مواخذہ کر دیا جائے، اس کی امپیچمنٹ کر کے اسے اقتدار سے الگ کر دیا جائے۔ 25 جنوری کو جو بندہ صدارت ختم کر کے جا رہا تھا، انہوں نے کہا ہے نہیں، ہم اسے ایسے عزت سے نہیں جانے دیں گے، اس نے ہمارے قانون سے کھلواڑ کیے، ہم اس کا مواخذہ کریں گے، اس کو نکالیں گے، اس کو بے عزت کریں گے، اور یہ بتائیں گے کہ ہم نے اس کو مواخذہ کر کے بھگایا ہے کیونکہ اس نے قانون توڑا۔ 25 جنوری کو جو بائیڈن کو ٹرمپ نے چارج دینا تھا، مگر اب جو بائیڈن کو چارج ان کی جگہ ان کا نائب صدر دے گا اگر یہ مواخذہ کامیاب ہو گیا تو۔ امریکہ میں صدر کے مواخذے کے لیے بڑے زبردست قانون ہیں، پاکستان میں بھی ہیں، باقی ممالک میں بھی ہیں۔ تو امریکہ میں اگر کسی کے خلاف یہ کارروائی کامیاب ہو جائے تو وہ پھر یہ نہیں کہہ سکے گا کہ مجھے سیاسی انتقام کا نشانہ بنایا گیا، وہ خاموشی سے چلا جائے گا۔ اسے کہتے ہیں قانون، اسے کہتے ہیں پاور آف دا لا۔ آپ کے ملک میں اگر ایسا ہوتا تو پھر کوئی کہتا پھرتا کہ ووٹ کو عزت دو، مجھے کیوں نکالا، یہ جو عدالتوں کے فیصلے ہیں میرے خلاف ہیں تو سیاسی انتقام ہے، میرے حق میں ہے تو پھر ٹھیک ہے۔ اگر آپ کے خلاف فیصلہ آ جائے تو پھر آپ GHQ پر چڑھائی کر دو، حاضر سروس آرمی چیف پر آپ الزام لگانا شروع کر دو، DGI SPR پر الزام لگانا شروع کر دو، اور آپ کے علاوہ جو بھی حکومت ہے اسے کہو یہ سلیکٹڈ ہے، یہ چوری کے اقتدار سے آئی ہے۔ آپ چاہے الیکشن کے بغیر بھی حکومت میں آ جب تو آپ کہو میں منتخب ہوں۔ یہ قانون نہیں ہوتا جناب، قانون یہ ہوتا ہے کہ جو آپ کے لیے ٹھیک ہے دوسروں کے لیے بھی وہ ٹھیک مانے۔ یہ نہیں کہ آپ لندن میں بیٹھ کر اس ملک کے اداروں کو صبح شام ملائم کریں اور بےہودہ الزامات لگائیں۔ مگر پاکستان کی موجودہ حکومت عمران خان کی قیادت میں فوج کے ساتھ مل کر اس ملک کو ترقی کی منازل کی طرف لے جا رہی ہے۔ پچھلے 6 ماہ میں ملک کی تاریخ کا سب سے زیادہ ٹیکس اس حکومت نے اکٹھا کیا ہے، یعنی آپ کا ملک چلنے لگا ہے اور انشاءاللہ چلے گا۔ جو ملک جتنا زیادہ ٹیکس اکٹھا کرتا ہے وہ اتنا زیادہ امیر ہوتا جاتا ہے، اور انشاءاللہ ہمارے ملک کے لوگ ٹیکس دیں گے، اس حکومت پر اعتماد کریں گے، اور یہ فوج اسی ملک کی فوج ہے، ہماری فوج ہے، اور وہ بھی ہمارے لیے ہی سوچتی ہے، ہمارے لیے ہی جانے دیتی ہے۔ ہم فوج کے ساتھ ہیں، اور GHQ کے سامنے جو دھرنا دینے یا GHQ کا گھیراؤ کرنے کا جو سوچ رہے ہیں ان لوگوں کو لگ پتہ جائے گا جب وہ پنڈی کا رخ کریں گے۔ فوجیوں کو نہیں آنا پڑے گا ان کو پنڈی میں داخل ہونے سے روکنے کے لیے، لوگ ان کا راستہ روکیں گے انشاءاللہ۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ آپ اپنے گھر والوں دوستوں کا خیال رکھیں، اپنے اس چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔